नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ अहमद फयाज़। नाज़रीन, आपको आगाज़ में बताना चाहेंगे कि हमारा आज का ये प्रोग्राम जो है, ये खुसूसी प्रोग्राम है और इसका वक्त 1 घंटा है। चूँकि अक्सर बेशतर जब हम बात करते हैं, हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो आधे घंटे तक महदूद रहता है, लेकिन आज जिस तरह से हमने पिछले कई हफ्तों से बात की, जो यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ड्रग एडिक्शन के हवाले से सूरत हाल है, उस सिलसिले में बहुत सारे स्टेक होल्डर से हमने बात की। हमने देखा इसमें कि वालिदैन का क्या रोल है, सोसाइटी का क्या रोल है, जो हमारा हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसका किस तरह का किरदार है, पुलिस डिपार्टमेंट का किस तरह का किरदार है, और उसके साथ साथ जो हमारा पुलिस महकमा है उसका क्या किरदार है, और प्रशासन किस तरह से अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं। क्योंकि आज की ये जो खुसूसी नशस्त है, पिछले कई शुमारों में हमने बिल्कुल बात की। आज हमारे साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल है। हम तारुफ देना चाहेंगे। आपके साथ हमारे दाएं जानिब तशरीफ रखे हुए हैं, ये हैं जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, जो साबिक मुशीर ऑनरेबल गवर्नर ऑफ जम्मू कश्मीर रह चुके हैं। जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया फयाज साहब, शुक्रिया। इन यहाँ मेरे बाएं जानिब तशरीफ रखे हुए हैं ये डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, जो डायरेक्टर सिक्किम कश्मीर हैं। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, वेलकम है आपका हमारे शो में। शुक्रिया जी। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं डॉक्टर प्रोफेसर अब्दुल माजिद साहब, जो एचओडी हैं साइकियाट्री सिक्किम बिमना। डॉक्टर माजिद साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। यहाँ पे हम तारुफ देना चाहेंगे मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा, जो नंबर साइकोलॉजिस्ट है जम्मू कश्मीर पुलिस के हवाले से आपको बताना चाहेंगे कि जो उनका ड्रग डी एडिक्शन सेंटर है, बहुत सारे सेंटर्स उनके हर जिले में हैं, और अनंतनाग का जो सेंटर है वहाँ की सरबराही मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा अंजाम दे रही है। आगाज़ हम करना चाहेंगे जिस तरह से हमने पिछले कई शुमारों में नाजरीन आपको इंफॉर्मेशन दे दी। हमने कभी कश्मीरी में भी बात किया, इसकर कशीर पुर्तिकात, इसकर उर्दू बस मस्तिकात, अजदु तय पूर सूरत हाल ये जम्मू कश्मीर मज क्या वनकस कम कुसमुक वबा ये वोन बच्चे ये सात तमिस परवरिश करने ये सात सह ब्रोह कुन वातान सह अत दलदलस मज फसान तमिस ये पहचान रोजान आया मोज कुछ आया बेन कुछ। आपने बहुत सारे वाक़यात ऐसे भी देखे होंगे, आपने अमवात भी देखी होंगी, लेकिन हमारी सरकार, हमारी प्रशासन बिल्कुल लगातार इस सिलसिले में काम कर रही है। सोसाइटी का इसमें बाज़ाब्ता किरदार है। पिछले शुमारे में भी हमने आपको बात की कि यहाँ पे जो सिक्किम का बेमना का जो इदारा है, वहाँ पे इस सिलसिले में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक प्रोग्राम हुआ, जिसमें साबिक मुशीर ऑनरेबल गवर्नर ऑफ जम्मू कश्मीर जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब रहे, जो उस वक्त भी हमने बात की। जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, आपसे हम आगाज़ करना चाहेंगे। आपसे हम आगाज़ में ये पूछना चाहेंगे कि चूँकि जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में रहे, कई ओहदों पर आप फाइज रहे, एक छाप है आपकी यहाँ समाज में। चूंकि अगर हम एक नज़र तायराना नज़र डालेंगे, मुझे याद आ रहा है जब 2020 था, 2000 में आप आई थिंक डिविजनल कमिश्नर कश्मीर के ओहदे पर फाइज थे, और उस वक्त भी आपने बहुत सारी जो सरगर्मियाँ हैं इस हवाले से भी, ड्रग्स मेंटल हेल्थ के हवाले से भी बहुत सारे स्टेप्स लिए जा रहे थे। आपको क्या लगता है, आगाज़ में हम आपसे जानना चाहेंगे, इस वक्त आप किस नज़र से इसको देखते हैं? क्या उस वक्त भी इस तरह की सिचुएशन थी? शुक्रिया फयाज साहब। सबसे पहले मैं दूरदर्शन को मुबारकबाद देता हूं कि बहुत सारे प्रोग्राम आपने ड्रग एब्यूज़ के सिलसिले में इनकाद किया, इनका प्रोग्राम्स का दिखाए आपने। देखिए, आजकल की जो सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, ये काफ़ी अलार्मिंग है, बहुत अलार्मिंग है। क्योंकि पिछली बार जब डॉक्टर माजिद के यहाँ हमने सेमिनार किया तो वहाँ भी बताया गया कि एक एस्टिमेट है कि 14 लाख नौजवान, लड़के लड़कियाँ या बड़े भी बुजुर्ग भी इसमें इस ड्रग अब्यूज़ और सब्सटेंस अब्यूज़ में इन्वॉल्व है हमारे स्टेट में, जम्मू कश्मीर में जी। तो जम्मू कश्मीर की पॉपुलेशन जहां 1 करोड़ 40 लाख है, तो उसमें 14 लाख बहुत बड़ा फिगर होता है, और खासकर अगर ये नौजवान तबका है। अगर वो भी मानो बहुत सारे लोग कहते हैं कि 14 लाख नहीं है तो 6 लाख है,
تو وہ بھی بہت بڑا فگر ہے، 6 لاکھ 7 لاکھ. ایک سروے جو ہوا ہے، کچھ سروے والے کہتے ہیں 6-7 لاکھ ہی ہے جی. لیکن اب جو فگر ہے یہ لاکھوں میں ہے جی. اور بہت ہی غلط بات ہے یہ، اور ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. جب میں ڈویژنل کمشنر تھا اس وقت ایشو جو تھا وہ مینٹل ہیلتھ کا تھا. آپ نے ٹھیک کہا. اس وقت ایک کنڈیشن بتائی جاتی تھی دیٹ از کالڈ پوسٹ ٹراما اسٹریس ڈس آرڈر، PTSD. PTSD واز اے کامن وری اس وقت، کیونکہ بہت سارے جو ہمارے عام شہری تھے ان کو ایک ایسی سچویشن کبھی کبھار ملیٹنسی میں فیس کرنی پڑتی تھی، جیسے کوئی گھر کا آدمی، کوئی گھر کا کسی کی موت واقع ہو جاتی ہے، مر گیا ان کے سامنے، اور ان کے سامنے مطلب ہی واز شاٹ ان دیئر جو اس وقت کے حالات، اور کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کی بہن، یا اور کسی طریقے کا ٹراما جو ملیٹنسی میں بہت سارے، خدا نخواستہ دیر ور ریپس اینڈ دیر ور آل کائنڈس آف تھنگس. I mean, those were not, I'm not saying that, they were very commonly happening, but کہیں بھی ہوتا تھا. تو اس چیز کا ایک بہت بڑا پرابلم ہوا PTSD کا. تو بیکاز آف دس آئی تھنک اینڈ بیکاز آف جنرل اسٹریس جو اوور آل سچویشن جو تھی اس کی وجہ سے مے بی ایز وی بلیو اور وی کین انفر کہ بہت سارے لوگوں نے ڈرگس لینا شروع کر دیا. ڈرگس لینا ٹو اسکیپ the stress, to escape the anxiety, or to give some kind of a relief to themselves. So this could have been the trigger here. Another جو facilitating factor تھا وہ تھا پنجاب ملیٹنسی اس وقت چل پڑی تھی، کیونکہ وہ 90s 80s میں پنجاب ملیٹنسی preceded کشمیر ملیٹنسی. تو پنجاب میں ڈرگس بہت عام ہو گئے تھے اس ٹائم. اٹ بیکیم اے وری فار دا گورنمنٹ آف انڈیا اینڈ گورنمنٹ آف پنجاب. اینڈ دیز ڈرگس ویر آلسو سلولی فائنڈنگ دیئر وے ان ٹو جموں اینڈ کشمیر اینڈ پرٹیکولرلی کشمیر ویلی، بیکاز یہاں پر ملیٹنسی بہت زوروں پر تھی 90s میں، اور وہاں 80s میں تھی، اور وہاں آلریڈی ہو چکا تھا. اور اس کا راستہ تھا اسمگلنگ، جو پاکستان سائڈ سے، افغانستان سے جو ڈرگس آتے تھے. تو ود دا ریزلٹ ہماری سوسائٹی میں یہ آہستہ آہستہ آ گیا. اب جب ملیٹنسی ختم ہو گئی، اب تقریباً ختم ہوگی، بٹ دس از اسٹل دیئر. بالکل صحیح. انفارچونیٹلی بیکاز ملیٹنسی کے ٹائم میں یہ آ گیا، اب اس میں کانٹریبیوٹنگ فیکٹرز بھی بہت سارے ہیں کہ یہ یہاں پر کیسے سسٹین کیسے کر رہی ہے. ڈرگ ابیوز ابھی بھی ہے اور بڑھ رہا ہے. پرسوں ہی ہمیں پولیس آفیسر نے بتایا کہ ہمارے جو سٹیٹسٹکس ہیں، بلکہ ہمارے جج صاحب نے بتایا ہمارے سیمینار میں کہ جو ہمارے سٹیٹسٹکس ہے پکڑ کے، کنفسکیشن کے، وہ بڑھ رہے ہیں. تو اگر ہم اتنا کام کر رہے ہیں اور وہ کرائم بڑھ رہا ہے، کرائم جو انسیڈنس آف کرائم ہے وہ بڑھ گیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ دیر آر مور پیپل ہو آر کنزیومنگ اٹ. بالکل صحیح آپ نے فرمایا. میں I'll just conclude. So therefore یہ جو آپ آج کل کے ہمیں جو چیلنج ہے، جو ہمارا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں ان کو ہمیں کلیئرلی آئیڈینٹیفائی کرنا، بیکاز دا پرابلم از کمپلیکس، اٹس ناٹ اے سمپل پرابلم. ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ہمیں یہ کام وہیں سے سٹارٹ کرنا ہے. کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز کو ایٹنویٹ کرنا ہے، کم کرنا ہے. اور جو بیسک بات ہے اسمگلنگ، کیونکہ یہ باہر سے آتا ہے، چاہے یہ پنجاب سائڈ سے آتا ہے، گولڈن ٹرائنگل سے آتا ہے، گولڈن کرسنٹ سے آتا ہے، وی ہیو ٹو اسٹاپ دا انٹری. If we take strong measures to stop the entry, half the problem will be solved. Then we have to look at the contributing factors, the social, economic, political factors, جو بھی یہاں پر ہے ان کو دیکھنا ہے تو کرنا ہے. سوری. جس طرح سے آپ نے خورشید صاحب نے جس طرح سے فرمایا، ڈاکٹر محمد اشرف غنائی صاحب انہوں نے کہا کہ جو اس وقت الارمنگ سچویشن ہے، آپ اس وقت سربراہی کر رہے ہیں سکمز کی. سب سے پہلے ہم آپ کو مبارکباد دینا چاہیں گے، حال ہی میں آپ نے وہاں پہ عہدہ سنبھال لیا ایز اے ڈائریکٹر اسکیمز. اور یہ بتائیے آپ، کیونکہ ہمیں بھی ایک آشا ہے، امید ہے کہ آپ کی طرف سے کچھ ایسے سٹیپس ہوں گے کہ جس طرح سے واقعی طور سماج کو اس سلسلے میں فائدہ ملے گا. تو آپ جو وہاں پہ پیشنٹس دیکھتے ہیں، کس طرح کا بہاؤ ہے ایسے پیشنٹس کا، کس طرح کی سچویشن آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہے؟ شکریہ فیاض صاحب. دیکھیے
جیسے خورشید صاحب نے بہت ہی اچھی طرح ہمیں اس پرابلم کا میگنیچیوڈ بتایا، یعنی پرابلم کس سچویشن تک ہے. اگر جس پرابلم کو ہمیں ایڈریس کرنا ہوتا، اگر سائنٹیفکلی ایڈریس کریں گے، پہلے اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. جی. تو اس کو سمجھنے کے بعد ہم جو بھی ابھی مطلب سولوشنز اڈاپٹ کر رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے یہ شاید ایڈیکیٹ نہیں ہے، اس لیے یہ پرابلم ایگزسٹنگ ہے یا بڑھ بھی رہی ہے. جیسے ہمیں جی. اگر میں بولوں گا اس وقت ڈرگ ایڈکشن گلوبل لیول پہ بھی ایڈریس ہو رہی ہے. اٹ از انکریزنگ گلوبلی انکریز ہو رہی ہے. ابھی حال لینسٹ جرنل جو ہمارا ٹاپ جرنل ہے، ابھی اس میں ایک ریسنٹ ڈیٹا آیا اباؤٹ الکوہول، کہ الکوہول کے لیے ایک امپارٹنٹ یہ ہے کہ الکوہول یوز سے دیر آر 2.6 ملین ڈیتھس ہیپننگ ایوری ایئر. سو دیٹ مینز جو بہت کئی بیماریوں کے لیے جو ہم ہاسپٹل بنا رہے ہیں، ڈاکٹر پروڈیوس کر رہے ہیں، ان سے زیادہ الکوہول اور سوشل انوالومنٹ سوسائٹی کی وجہ سے ڈیتھس ہو رہی ہے. تو دیٹ مینز سوشل ایشوز ہے. ایز خورشید صاحب سیڈ دا پرابلم از کمپلیکس. پہلے ہمیں دیکھنا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کسی پرابلم کو اپروچ کرنے کے، دیر از سم تھنگ کال پرائموڈیل پریونشن. Then there is primary prevention, secondary and tertiary. Primordial کا مطلب ہے کہ ہمیں اس پہ زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. There is something called abuse liability. لوگوں میں سسپٹیبلٹی ہے abuse کے لیے. شاید وہ سائیکولوجیکل، جینیٹک، فیمیلیل، سوشل، ریشنل فیکٹرز ہوں. شاید یہ لگ رہا ہے کہ although کشمیر has been an area of that جو بھی کہتے ہیں فیمس گولڈن کریسنٹ میں ایک ٹرانزٹ والا ایریا تھا، مگر پچھلے زمانوں میں یہاں نہیں ہوتا تھا ڈرگ ایڈکشن. اٹ ہیز ہیپنڈ obviously in the area of conflict, armed struggle جب آئی ایز فرمایا. تو دیٹ مینز کہیں ان سارے فیکٹرز میں ون آف دا میجر فیکٹرز وہ ہے. تو وہاں پہ جیسے ہماری لا اور انفورسمنٹ اس کی ضرورت ہے. probably when there is a law failure probably these issues come up. so ایک لا انفورسمنٹ کی ضرورت وہاں پہ ہے. I am sure lot of initiatives have been taken there. I was recently in that meeting and police کی طرف سے ہمارے آئی جی صاحب تھے، سینئر آفیسر تھے، انہوں نے ہمیں اس ڈائریکشن میں جس طرح سے جناب محمد اشرف گنائی صاحب ناظرین محترم یہ کہیں ڈائریکٹ سبن فرمو کی مطلب یوزن لا سے کے حوالے سے انہوں نے بات کی. اگر آپ جانتے ہیں کہ این ڈی پی ایس جو 1985 ہے یا اس کے بغیر اگر ہم اس کے بعد دیکھیں گے کہ پی آئی جی این ڈی پی ایس ایکٹ ہے 1988 کا، باضابطہ اس پہ عمل کیا جا رہا ہے. لیکن سوال میرا جا رہا ہے ڈاکٹر ماجد صاحب آپ کی طرف کہ اگر وہ اس ونو کی لا انفورسمنٹ تمہ سات ضرورت یم سات انسان جوان ات پورا پٹ مبتلا گومت اب اس کو روکتا ہے. لیکن یہ بھی سماج میں ہم دیکھتے ہیں چھٹی جماعت میں بچہ پڑھ رہا ہے، جب اس کو وہاں پہ دیکھا جاتا ہے، اگر ہم وہاں پہ دیکھیں گے جو یہاں پہ سینٹرز ہیں جن پہ علاج کیا جا رہا ہے، وہاں پر ایسا بھی دیکھا جاتا ہے کہ چھوٹے بچے بھی اب اس کی طرف ٹیٹوز بناتے ہیں، اب پڑھائی کی طرف ان کا دھیان نہیں ہے. ماجد صاحب آپ کا ریئیکشن کیا ہے اس سلسلے میں؟ دیکھیے جیسے ڈائریکٹر صاحب نے فرمایا، اس سے پہلے خورشید صاحب نے فرمایا کہ ہمارا ایک سائیکیٹری میں ایک ایٹیولوجیکل ٹرائیڈ ہے جس کو ہم بایو سائیکو سوشل ماڈل کہتے ہیں، جس میں بایولوجی آتی ہے، ڈائریکٹر صاحب نے کہا جینیٹکس کا رول ہے، دین سوشل فیکٹرز اینڈ سائیکولوجیکل فیکٹرز. یہ تین جو عنصر ہیں یہ ایک سائیکیٹرک ڈس آرڈر کو ڈرائیو کرتے ہیں، پرسپیٹ کرتے ہیں اور کنٹینیو کرتے ہیں جی. اور ٹھیک ہونے سے ہمیں روکتے ہیں. جو ڈرگ ایڈکشن کا ایگزیکٹلی اس کا ویسا ہی ہے. اگر کسی کا فیملی ہسٹری ایڈکشن کا ہے، الکوہولزم کا ہے یا اوپیائڈ کا ہے یا کسی اور چیز کا، دیٹ مینس دیر از سم جینیٹک والنریبلٹی. دین سیکنڈ از سائیکولوجیکل فیکٹرز. آئی تھنک مدثر جی سائیکالوجسٹ ہیں، یہ اس پہ زیادہ تفصیل سے بات کریں گے. بٹ جب ہمیں پیشنٹ ہمارے او پی ڈی میں آتے ہیں گڑ گڑاتے ہوئے، ان کے پیرنٹس دوپٹہ آگے رکھ کے، ہاتھ آگے رکھ کے کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں آئیڈینٹیفائی نہ کرے کہ ہم اس کے ایریا کے ہیں یا اس کے محلے کے نہ ہیں، ہم اس کے گاؤں کے نہ ہیں، اس کے ٹاؤن کے نہ ہیں. تو یہ جو سٹگما ہے، سٹگما کی بات کر رہے ہیں. یس، سٹگما کہ ڈرگ ایڈکشن کا کوئی، ان ایڈکٹس کا کوئی مورل پرنسپل ہے ہی نہیں. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ شاید سرکمسٹانسز کی وجہ سے یہ بچہ اس دلدل میں پھنسا ہو.
یہ کہیں ٹورسٹ اسپاٹ پہ گیا, وہاں کوئی بچہ آلریڈی استعمال کر رہا تھا, اور یہ یار لے لو, اس سے مزہ آ جاتا ہے, نیند آ جاتی ہے, نشہ ہو جاتا ہے, اور یہ ایک بار کا نشہ ہر بار کا نشہ بن جاتا ہے. تو اس کو آئیڈینٹیفائی, جیسے ڈائریکٹر صاحب نے بھی کہا کہ ہمیں پریسپیٹنگ اور پرپیچویٹنگ فیکٹر جو ہیں, جو سٹارٹ کرتے ہیں ڈرگ ایڈکشن کو اور کنٹینیو رکھتے ہیں, ان کا گہرائی سے مطالعہ کرنا ہے کہ یہ کیوں ہے, ایسا کیوں ہو رہا ہے. میں نے ایک وہ اپنے حساب سے وہ ایک آئی وڈ سے تھیم, گھر سے گورنمنٹ تک. You cannot blame it to government only. You cannot blame it to police only. You cannot blame it to health authorities only. سوشل ورک کو صرف بلیم نہیں کرتے, ایکسائز اور جوڈیشری کو بلیم نہیں, گھر سے پورا گورنمنٹ تک جتنے بھی آپ کے ادارے ہیں, اینڈ چیریٹی اسٹارٹس فرام ہوم. اف آور پیرنٹس ڈونٹ پلے این ایکٹیو رول ان اسٹاپنگ دس مینس, فیاض صاحب, آئی ڈونٹ تھنک on this earth anybody can help this out. ماجد صاحب بالکل صحیح بات بتا دی آپ نے. ناظرین محترم, پتمن شمارن مز تہ کر اسہ باضابطہ پٲٹھۍ کتھ کہ یُس زن مول موج چھُ حظ تِہُنٛد چھُ اکھ خاص رول اتھ سلسلس مز, تِکیازِ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس مٲلِس صبحنس یہِ بچہِ گرِ نیران چھُ حظ, آیا یہِ ہیٚکہِ نا أمۍ سٕنٛز شکل صوٗرت وٕچھِتھ کِژھ چھِ, أمۍ سٕنٛز حالات کِژھ چھِ, أمۍ سٕنٛدِس بُتھِس کُن نظر ہیٚکہِ کٔرِتھ. باضابطہ پٲٹھۍ آج آپ دیکھتے ہیں کہ ہیئر سٹائلز چینج کیے جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے بالکل, اور ان میں باضابطہ سب سے ہے. اور دوسری بات جو آپ دیکھتے ہیں, کوئی بچے جو ایسے ہیں, کئی لڑکے جو ایسے, یوتھ جو ایسے ہیں, یم زن بالکل مطلب سہ سائیکلنگ کران چھس یا سکوٹر وغیرہ استعمال کران چھس, بائکس پہ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے زگ زیگ میں چلتے ہیں, باضابطہ ان خطرہ ہے. تو دیکھیں گے ہم کہ جو روٹ کازز کے حوالے سے بات کی, آپ کی طرف ہم بڑھنا چاہیں گے. میڈم مدثر عزیز صاحبہ, یہ بتائیں, کیونکہ آپ گراس روٹ لیول پہ آپ کام کرتے ہیں, جس طرح سے ابھی انہوں نے کازز کے حوالے سے بتا دیا, ابھی ہمیں ماجد صاحب نے بتا دیا کہ اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ جو پیرنٹس ہیں ان کا ایک کردار ہے. بحیثیت ایک سائیکولوجسٹ, آپ یہ بتائیے کہ کیا دیکھتے ہیں آپ اپنے سینٹرز میں, کس طرح کی سچویشن آپ کو نظر آتی ہے؟ سینٹرز میں رہنے کے علاوہ میں نے اپنا ریسرچ پی ایچ ڈی اسی ٹاپک کو لے کر کیا ہے, جس میں یہ ہے کہ جو چائلڈہڈ ایڈورسٹیز ہوتی ہے, یعنی بچپن میں جو کسی بچے نے کوئی ایسا المیہ واقعہ دیکھا ہو جس کا اس کے ذہن پہ, اس کے پورے کردار پہ فرق پڑا, ایک وہ چیز. دوسرا پیرنٹنگ سٹائل, کہ جو پیرنٹس تھے دونوں, ماں اور باپ, دونوں نے مل کر کس طرح کی تربیت بچے کو دی. اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ, جیسے آپ نے کہا کہ بچے کو نکلتے نکلتے باپ نہیں دیکھ سکتا ہے کہ حلیہ کیسا ہے, بٹ میں کہوں گی کہ ماں باپ کو کنیکٹ ہونے کی ضرورت ہے. حلیہ وہ کیسا بھی دکھانا چاہے, لیکن جب تک آپ ان کے ایموشنز سے کنیکٹ نہ ہو, آپ کو یہ نہ پتا ہو کہ میرا بچہ جب ایموشنلی ویک ہوتا ہے تو وہ کوپنگ جو میکینزم ہے کون سا یوز کر رہا ہے, پازیٹیو یوز کر رہا ہے یا نیگیٹو یوز کر رہا ہے, نمبر 1. نمبر 2, جب میرے بچے پہ پرابلم آتی ہے تو وہ سالونگ میتھڈز اس کے کیسے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, کیا وہ ریشنل ہوتے ہیں یا ایریشنل ہوتے ہیں. یہ میں بالکل ارلی چائلڈہڈ کی بات کرتی ہوں, کیونکہ سائیکالوجی سیز فرسٹ 5 years آف childhood, early childhood is very important for the development of the whole personality of the person. اگر ہم یہاں پہ کہتے ہیں, اگر ہم یہاں پہ فارغ ہوتے ہیں یہ کیا کرتی ہے تو بچہ اس کو تو سمجھ نہیں ہے, یہ مسٹر پیروین فکر ہے, تو ہم بہت بڑی چوک کر رہے ہیں. کیونکہ ایز این انڈیویجول آپ کنسیڈر کریں ڈے 1 سے ایک بچے کو, جس دن آپ اس کو گود میں لیتے ہیں وہ ایک انڈیویجول لے رہے ہیں, آپ کو ہر چیز کا خیال رکھنا پڑے گا, یہ سوچ کر کہ اس کا بھی اپنا سیلف اسٹیم ہے. وہ دن گئے جب بچوں کو تھپڑ برسائے جاتے تھے اور بچے رو کے کہیں نہ کہیں سے کوپ کر لیتے تھے. اب بچے حساس ہو رہے ہیں, سینسیٹیو ہو رہے ہیں, اور سینسیٹیوٹی کو میں سینسیبلٹی بتاتی ہوں. جب ہم کاؤنسلنگ سیشنز کرتے ہیں میں سب کو بولتی ہوں دس از بینگ سینسیبل, وین یو آر سینسیٹیو ٹوورڈ تھنگس یو آر سینسیبل, سو دیٹ وہ اس چیز کو پازیٹیولی لے. کیونکہ سینسیٹیوٹی کو یوزلی ہماری سوسائٹی میں بہت نیگیٹو لیتے ہیں کہ سینسیٹیوٹی کی وجہ سے وہ کمزور ہو جاتے ہیں. بٹ لیٹس begin with this, let's consider them sensible. They are sensible towards جس طرح سے آپ نے بات کی مدثر عزیز صاحبہ, ناظرین نمو کر کات کے یہ زن مول موج شہز تربیت کے حوالے سے انہوں نے بتا دیا. آپ نے سنا ہوگا, مجھے یاد آ گیا, بچے کی تربیت اگر جاہل کے ہاتھ میں سمجھو کہ تیگ برا قاتل کے ہاتھ میں. یعنی اگر تربیت یہ زن آسے, اگر ایک جاہل سندن اتن مز روزِ مانتو زِ اک تیگ چھ تمس ستھ, قاتل وہ بن جاتا ہے کیونکہ اس کی تربیت ہی ویسے رہ جاتی ہے. جناب خورشید احمد گنائی صاحب,
چونکہ آپ نے بالکل جس طرح سے آپ نے آغاز آج کی اس ڈبیٹ کا کیا، جس طرح سے اس پہ ہم بات کر رہے ہیں، چونکہ ہم NDPS کے حوالے سے اب بات کرنا چاہیں گے، اس سے پہلے جو اس طرح سے ہمارے آج کے مہمانوں نے کہا، کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے آپ اس میں یہ کہوں گا کہ ہمارے میڈم نے جو ابھی بات کہی کہ ماں باپ پر بہت ہی دار و مدار ہے، فیملیز پر، بلکہ ماں باپ ہی کیوں، گھروں میں بہن بھی ہوتی ہے، بھائی بھی ہوتے ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں، تو ایک سب سے بڑی ذمہ داری فیملی پر ہے۔ اور جیسے ڈاکٹر ماجد نے کہا، یہ بہت سارے کیسز انہوں نے دیکھے ہیں، اور یہ انہوں نے بڑا اچھا، مجھے اچھا لگا یہ گھر سے گورنمنٹ تک، جی جی تو یہ ساری رسپانسبلٹی جو ہے یہ گھر سے شروع ہو جاتی ہے، اور جو راستے میں اتنے ادارے ہیں، چاہے وہ ہیلتھ کے ادارے ہیں، کاؤنسلنگ کے ادارے ہیں، اور پولیس ہے، تو الٹیمیٹلی جو ہے گورنمنٹ پالیسی پر بالکل بالکل پہنچ جاتی ہے کہ گورنمنٹ اس کو کتنا سیریسلی لے اور کون سی پالیسی بنا لے۔ اور جو ہم سبوں نے ایگری کیا، اور آپ نے بھی کہا، یہ کمپلیکس پرابلم ہے، ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ واٹ آر دا فیکٹرز ریسپانسبل، بالکل صحیح، اس بدت کے لیے کیا فیکٹرز ریسپانسبل ہے جو ہماری ایک پیسفل جیسی سوسائٹی میں، اور جب یہ پیس واپس آ گئی تھی اتنے سالوں کے بعد، 20 سالوں کے بعد، تو پھر بھی یہ کیا ہو گیا، یہ کیوں انسیڈنٹس بڑھ رہا ہے؟ اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر پولیس کی اسٹیٹسٹکس ٹھیک ہے تو یہ تو پھر انسیڈنٹس بڑھ رہا ہے، یہ تو گھٹ نہیں رہا ہے۔ سو دیٹ از ویئر دا چیلنج فار دا نیو گورنمنٹ ول بی دیئر۔ سو دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو ایڈ۔ جی، اس میں کوئی دو رائے آئی تھنک نہیں شی ہے سیڈ کہ- اٹ ویری نائسلی، شی جی، سیڈ جی۔ اٹ ویری نائسلی۔ جی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس میں بڑھوتری ہو رہی ہے، روز بروز ہم دیکھتے ہیں جس طرح سے ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے بالکل بخوب فرمایا، انہوں نے لا اینڈ آرڈر کی بات کی، کیونکہ اس پہ بہت بات کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ سیکشن 37 آف NDPS ایکٹ 1985 جو ہے، نارکوٹک ڈرگس سائیکوٹروپک سبسٹینس ایکٹ 1985، جو یہاں پہ اس کا عمل درآمد جو ہو رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں اس سلسلے میں باضابطہ وہ عملایا جا رہا ہے، اس میں کچھ اور کرنے کی ضرورت ہے؟ کس طرح کا ریئیکشن آپ کا رہے گا اس یہ فیاض صاحب ایسا ہے کہ یہ سب سے پہلے تو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، عام لوگوں کو، نوجوانوں کو بھی، اور خاص کر یہ جو اس میں ملوث، اس میں جو جن کو یہ عادت لگ ملوث گئی جو ہے، ہیں، جو یا مبتلا جو ہیں، نہیں اس میں ہو ملوث چکے میں ہیں؟ نہیں کہوں گا، جن کو عادت لگ گئی ہے، کیونکہ موسٹ نہیں، آف اب جو ڈرگس کا کاروبار کرتے ہیں وہ تو ملوث ہی ہیں۔ وہ تو ملوث، وہ الگ بات ہے۔ جی۔ میں کہتا ہوں ایون دوز جو بیچارے اس کے وکٹمز ہو گئے، وکٹمز ہو گئے، بالکل ان کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ جو NDPS ایکٹ ہے 1985، یہ تب بنا 85 میں، جب پرانے کتنے ایکٹس جو ہے دیکھا گیا کہ ان کی اتنی زیادہ امپیکٹ ان کا نہیں تھا، پرٹیکولرلی ان دا ایوالونگ سچویشن، جو ایوالو اس وقت بھی 85 میں کہہ رہا تھا، 80s میں جی، پنجاب میں بڑھ رہی تھی جی، یہ بات، جی۔ اینڈ پاسبلی سراؤنڈنگ ایریاز، کشمیر واز اسٹل ناٹ سو بیڈلی افیکٹڈ۔ جی، تو NDPS ایکٹ بنا، بڑا اچھا ایکٹ ہے۔ اس میں سب سے پہلے یہ بتایا گیا کہ بھائی ڈرگس، نارکوٹک ڈرگس کیا ہیں، ڈیفینیشنز کلیئر ہو گئی۔ سائیکوٹروپک سبسٹنسز لوگوں کو اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا، ایک بہت بڑی لسٹ، کوئی 30-40 سائیکوٹروپک سبسٹنسز ہیں جو لوگ کھاتے ہیں، اور اس میں کچھ سم آف دیم آر مور پاپولر، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو دیٹ ڈیٹیل کہ ٹو نیم the narcotic drugs like cannabis, and so opium and so on. Similarly psychotropic substances hai, so this has been clarified. Uske baad jo central government کی اور state governments کی responsibility بتائی گئی ہے کہ state government, central government کی کیا responsibility ہے، state government کی کیا responsibility ہے، ان کو organization set up کرنے ہیں، officers یہ کرنے ہیں، engage کرنے ہیں، یا officers کو اسائن کرنا ہے، تو اس کے بعد آفینسز بتائے گئے ہیں کہ کون کون سی آفینسز ہیں، کون سی پینلٹیز ہیں، انکلوڈنگ ڈیتھ پینلٹی بھی اس میں پرسکرائبڈ ہے NDPS ایکٹ میں، اور پینلٹی کوئی 1 سال کے قید سے کم نہیں ہے، بلکہ 5 سال 10 سال کی قید ہے اگر کوانٹٹی زیادہ برآمد ہو، خاص کر ٹریفکرز کے لیے، خاص کر ان کو سپلائرز کے لیے، ان کے لیے پینلٹیز بہت زیادہ ہے۔ ایک سیکشن جو آپ نے بتایا 37، یہ جو اس میں دس از آل آفینسز انڈر دس آر کوگنیزیبل اینڈ نان بیلیبل، جی، نان بیلیبل، ہاں نان بیلیبل۔ اور پرسوں جج صاحب نے بتایا
کہ جو بیل کا اونس ہے ان آفینسز میں, دس اونس از آن دا accused. He has to prove that he is innocent or he is not so badly accused, تبھی بیل دی جا سکتی ہے. ادروائز تو جنرلی کرمنل لا میں بیل از almost right to and every accused is considered to be innocent till proven guilty and therefore bail becomes his right. But in this case, یہ جو ڈرگس کے کیس میں انڈر دا NDPS ایکٹ, if there is an accused person, وہ اس کو جج آٹومیٹکلی بیل نہیں دے گا جب تک وہ پورا پروو کرے گا یا کافی حد تک پروو کرے گا کہ وہ غلط طریقے سے اس کو ایکیوز کیا جا رہا ہے اور دیر از ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ناؤ کمنگ آئی ہیو یٹ ٹو کمپلیٹ مائی آنسر ٹو یو. اس کے بعد جو ایک اور بات ہے اس میں, اسپیشل کورٹس ہیں کہ اسپیشل کورٹس ہونے چاہیے. آئی ایم ٹولڈ دیٹ وی ہیو سم اسپیشل کورٹس ہیئر. Possibly in future there will be requirement for more special courts so that یہ جو کیسز ہیں یہ جلدی جلدی نپٹائے جائے اور جہاں پر پنشمنٹ دینا ہے پنشمنٹ دی جائے. اینڈ لاسٹ میں جو فورفیچر آف پراپرٹیز ہے, جو ٹریفکرس ہے, سپلائرس ہے, ڈیلرس ہیں, جنہوں نے پیسہ کمایا, کیونکہ ڈرگ از اے ویری ہائی ویلیو آئٹم. اس میں کروڑوں روپے کا اگر آپ 2 کلو کی کوئی ڈرگ ایسی لائیں گے, اس کی ویلیو جو ہے کوئی 10 کروڑ 15 کروڑ بھی ہو سکتی ہے. سو لاٹ آف منی کین بی میڈ. سو اس میں جو پراپرٹیز پھر جو یہ ٹریفکرس اور سپلائرس جو پراپرٹیز بناتے ہیں ان کو فورفیٹ کیا جا سکتا ہے. دیٹ کین بی ڈن انڈر دا آرڈرز آف اے میجسٹریٹ. اس کے بعد ایک اپیلیٹ ٹرائبیونل ہے, ہی کین گو دیئر. اگر ٹرائبیونل اس کو چھوڑ دیتی ہے, اس کو مطلب واپس کرتی ہے, ٹھیک ہے, نہیں تو وہ رہتا ہے. لیکن in short, what I am saying is NDPS gives powers to the government and to police and to courts to go hard against those who are involved in trafficking, particularly in trafficking, supplying, carrying, including cultivation and growing. Cultivation سے start ہوتا ہے. Cultivation, growing, dealing, trafficking, supplying, carrying, holding, storing. اگر میرے گھر میں کوئی ڈرگس لے کر آ جائے, میرے گھر میں رکھے, اور مجھے یہ پتا ہو کہ میرے گھر میں ڈرگس آ گئی ہیں اور میں وہاں پر چھپا رہا ہوں ان کو, آئی ایم آلسو انوالوڈ. آلدو میں نے نہ مجھے اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن اگر کسی نے ڈرگس میرے گھر میں چھپائی اور میری کنسنٹ سے چھپائی, میری مرضی سے چھپائی, اور مجھے اس کا پتا ہے, آئی آلسو بیکم این آفینڈر. اینڈ اسٹرکٹ پنشمنٹ از پرسکرائبڈ انڈر دا NDPS ایکٹ. NDPS ایکٹ therefore needs to be strongly implemented here in Jammu and Kashmir. کشمیر اچھا کام کر رہی ہے, پولیس اچھا کام کر رہی ہے, ڈاکٹر ماجد کلوزلی دیکھتے ہیں, ڈے ٹو ڈے دیکھتے ہیں, اور ڈاکٹر صاحب بھی دیکھتے ہیں, ڈاکٹر اشرف صاحب ڈائریکٹر اسکمز. تو لیکن میرے خیال میں میڈم بھی دیکھتی ہوں گی پولیس کا کام, لیکن اور زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور جو نئی گورنمنٹ ہے ان کو اس پر شاید زیادہ فوکس دینے کی ضرورت. مطلب آج اب نیا DG آ رہا ہے ہمارا. وی آر گوئنگ ٹو ہیو اے نیو DG. آئی بلیو اے نیو DG has been appointed. I think he should also now go hammer and tongs, اس کو کہتے ہیں, hammer and tongs after these suppliers, traffickers, because they are the real enemy. The smugglers, جو جیسے میں نے کہا اسمگلنگ یہاں سے ہوتی ہے, جو ہمارا LOC اور انٹرنیشنل بارڈر ہے, پنجاب بارڈر, پنجاب سے آتا ہے. Now, unless you have a special task force, a special force, which possibly the new government may, kind of implement. May create a force, which goes after these the drug traffickers. And I think there is a task force even now also. I mean, there is a task force even now also. All that needs to be strengthened. So in short, جو آپ کا سوال تھا, آپ کا سوال یہ ہے کہ NDPS کی امپلیمنٹیشن کو بڑا اسٹرینگتھن کرنا ہے, مزید مؤثر بنانے کی. ایک اور پوائنٹ ہے جو پٹ NDPS ہے, دیٹ از پریونشن آف illicit trafficking in drugs. And then NDPS is again narcotic drugs and psychotropic substances. اس میں PSA جیسے پاورس ہیں. میں ایز ڈویژنل کمشنر I have also issued a few warrants. I have kind of signed a few warrants where traffickers and dealers under the drugs, اس میں جن کو پکڑا تھا پولیس نے, ان کا ڈوزر آیا تھا, اور DC کے پاس یہ پاورز نہیں, اس کے پاس PSA کے پاورز ہیں. تو PSA میں بھی کئی لوگوں کو اس میں, لیکن اس کے لیے اسپیشل بنا ہے یہ پٹ NDPS. اس میں بھی یہ پریونٹیو ڈیٹینشن ہے. اس میں اگر سسپیشن پر بھی ایک سال کے لیے بند کیا جا سکتا ہے.
दीदी नौकरी मिल गई। अरे वाह, मुबारक हो। फिर तो ढेर सी शॉपिंग। हाँ दीदी, नया मोबाइल, जीन्स, जैकेट। ठहरो शहजादे, तनख्वाह से पहले ही खर्च। इंस्टेंट कर्ज भी तो मिलता है। पहले बजट बनाना सीखो, फिर खर्च करो। पर दीदी, देखो, कमाई का एक हिस्सा हमेशा बचाना चाहिए, लेकिन दावत देने से नहीं बचोगे तुम। हाँ दीदी, दावत मेरी, बजट तुम्हारा। अच्छा। आरबीआई कहता है, सही माली बर्ताव करे आपका बचाव। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। मान गए बेटा, पर अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक। या बार बार उसको पकड़ा जाए, पुलिस कहती है सर ये तो हैबिचुअल ऑफेंडर है, आदी है, तो उसको लगा दो अंदर, तो 1 साल उसकी कैद हो जाती है और मैक्सिमम 2 साल भी होती है, और डिटेंशन, नॉट इम्प्रिजनमेंट। इम्प्रिजनमेंट तो जज देता है, वो तो कन्विक्शन करके उसको सजा देता है बेस्ड ऑन द लॉ। बट अंडर द पिट एनडीपीएस वी कैन गो फॉर प्रिवेंटिव डिटेंशन ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स, और इसका भी बहुत ज्यादा होना चाहिए इस्तेमाल। इसमें कोई, क्योंकि इसमें कोई लिहाज नहीं है नो। अक्सर तो हमें कई लोग कहेंगे भाई आप क्यों इनके खिलाफ जा रहे हो, लेकिन इसमें बहुत जरूरी है। हाँ, the case must be properly identified. Police must do their due diligence, which is that they must look at it seriously and give to the officer concerned the dossier of really those people who are actually involved and who are habitual offenders. जिस तरह से आपने खुर्शीद साहब आपने फरमाया, बिल्कुल वजाहत की इन्होंने जनाब मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, ये बताइए आप डॉक्टर साहब कि अभी जिस तरह से इन्होंने कहा कि इसमें मजीद इसको एनडीपीएस एक्ट की जो इन्होंने बात की, मजीद उसको मुअस्सर बनाने की ज़रूरत है, उसको ग्राउंड लेवल पे वाकई तौर मतलब अच्छी तरह से अमलाने की ज़रूरत है। आप ये बताइए कि जो अगर हम बात करेंगे जो हमारे साथ बाकी स्टेट्स है, जैसे पंजाब की इन्होंने बात की, क्या हमारे पास कोई रोड मैप है, हम कोई दर्स ले सकते हैं कि पंजाब में किस तरह से इस प्रॉब्लम को ओवरकम किया जा सकता है? बिल्कुल, पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा खुर्शीद गनाई साहब का, इन्होंने बहुत ही वजाहत से इसकी एक्ट्स और इसको बहुत ही अच्छी तरह बताया। ये मैं बिल्कुल इसके साथ एग्री करता हूँ कि जब तक हमारी एनफोर्समेंट अच्छी ना हो तो ड्रग एडिक्शन को हम काउंटर नहीं कर सके। मगर मैं आपकी ध्यान दूसरी एंगल में लेना चाहता हूँ। उससे पहले मैं ये बताऊँ, जो आपका सवाल, जैसे दूसरी स्टेट्स में भी ड्रग एडिक्शन है, लेकिन अगर आप देखेंगे, जो मैं देख रहा था डेटा, जो एडिक्शन डी एडिक्शन फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट ने ऑल ओवर कंट्री क्रिएट किए हैं, सबसे बड़ी स्टेट फॉर एग्जांपल यूपी है, वहाँ 7 फैसिलिटीज़ है, जे&के को उससे डबल है। तो हमें सराहना करनी चाहिए कि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ जे&के, खासकर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट, हिमांस, हमारे मेडिकल कॉलेज, साइकेट्री डिपार्टमेंट और दूसरी फैसिलिटीज़ ने काफ़ी अच्छा रोल किया, और आई फील वी आर ऑन द राइट ट्रैक। हम जल्दी इसमें हम बहुत कुछ कमा कर सकते हैं। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये जो प्रॉब्लम है कम्प्लेक्स है, मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच चाहिए। जैसे खुर्शीद साहब ने बोला पुलिस का रोल है, कोर्ट्स का रोल है, आपने बोला, माजिद साहब ने बोला पेरेंट्स का रोल है, मैडम ने बोला सोसाइटी। आई थिंक हमें ये देखना है कि सारे सोसाइटी, सिविल सोसाइटी जो है, सभी लोगों को, एनजीओज को, मीडिया को, जैसे आप कर रहे हैं, सभी लोगों को इकट्ठे जुड़ना है। इसमें क्यों जुड़ना है मैं वो बता दूंगा। अगर आप देखेंगे ज़्यादातर लोग जो इसमें मुलविस है, मुलविस ये नहीं कि जो करने वाले, जो इसके विक्टिम्स है, जैसा जैसे बच्चे हैं, सेकंडरी परफेक्ट है इसके लिए, उसमें कोई ये नहीं है। देखिए जो मतलब इसके 2 तरीके, एक मीन्स आप विक्टिम बन गए, दूसरा है आप डिलिबरेटली कर रहे हो। जैसे एड्स किसी को हो गया, उसने एक तरीके से दूसरे को ब्लड ट्रांसफ्यूजन गलती से लग गया, तो वो बेचारा विक्टिम बन गया। तो इसी तरह यहाँ पे अगर आप स्कूल लेंगे, ये पहले डिकेड में नहीं होता है, दूसरे डिकेड से शुरू होता है, पीक हो जाता है यूजुअली मिडिल सेकंड एंड थर्ड डिकेड में। दैट मीन्स जो हमें 10th क्लास के बच्चे जब
एग्ज़ाम में जाना चाहते हैं, फिर 12th उनको एंट्रेंस का टेंशन, बच्चे पेरेंट बोलते हैं आपको डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो इसमें एक सोसाइटी घर से ही शायद प्रॉब्लम शुरू होती, वो एक इम्पॉर्टेंट इशू है। फिर हमारे पास वो जो रिक्रिएशन फैसिलिटीज़ सोसाइटी में जो फैब्रिक है वो डिस्टर्ब्ड है, तो उस वजह से इनको एक परफेक्ट एनवायरनमेंट ब्रीडिंग ग्राउंड बनता है। वहाँ पे फिर जो पेडलर्स है, वहाँ पे जो इसमें अपॉर्चुनिस्ट्स वो आ जाते हैं, तो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, मल्टीप्रॉन्गड अप्रोच की ज़रूरत है। आई एम वेरी श्योर जो हेल्थ डिपार्टमेंट करते हैं, हम चाहते हैं कि जैसे हमारा हॉस्पिटल में निमहैंस है यहाँ या दूसरे सेंटर्स है, वो जो काम करते हैं इनको थोड़ा स्ट्रेंथ करना है और कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है, जैसे पुलिस, कोर्ट्स, हॉस्पिटल्स, एडमिनिस्ट्रेशन को टुगेदर कोऑर्डिनेट करने के, इसका एक नेटवर्क बनाने की जरूरत है। बिल्कुल सही बात आपने कही। जस्ट ऐड एक बात मैं ऐड करूंगा, आप अब जो मैंने कहा, जो इन्होंने कहा स्टेक होल्डर्स, परसों आईजी क्राइम साहब ने एक एग्जाम्पल दे दी हमारे सेमिनार में, आपने बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने कहा कि जम्मू में वो एसएसपी थे किसी स्टेज पर और इसी प्रॉब्लम को डील कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि वो उन्होंने केमिस्ट को बुला के, सारी उनकी जो बॉडी है उनको बुला के कहा कि भाई ये सिरिंज जो है विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आप मत बेचा करें। तो देन ही हैड सम व्यूज ऑन हाउ वेल इट वाज इम्प्लीमेंटेड, उन्होंने कितना कोऑपरेट किया। लेकिन बात ये है, मैं जो उस पर मैं जाना नहीं चाहता हूँ यहाँ पर, बट मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो स्टेक होल्डर्स की बात है, आपने बहुत ही अच्छा कहा कि इसमें हर सेक्शंस, दैट इज व्हाट इज द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द प्रॉब्लम, दैट अनलेस यू आइडेंटिफाई द स्टेक होल्डर्स, ऑल द स्टेक होल्डर्स, दोज हु आर एक्टिवली कंट्रीब्यूटिंग टू इट और हु आर ऑन द रिसीविंग एंड एंड हैव टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स, तो इसको अंडरस्टैंड करना और गवर्नमेंट को फिर अकॉर्डिंगली एड्रेस करना है प्रॉब्लम को। मैं आपको एनडीपीएस की बात से देन आई विल कंक्लूड। सेक्शन 9 है जो कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट will take all measures to control, to regulate and control. Regulated का मतलब है कि जो कभी बेचना भी है ना, बहुत मेडिसिनल यूज, उसमें भी कानून और रूल्स बनाए, और बाकी जो बंद करना है, जो बंद करना है। और एक कंसल्टेटिव कमेटी का भी उसमें इनकाद होना है। कंसल्टेटिव कमेटी इज प्रिस्क्राइब्ड अंडर सेक्शन 9 फॉर द सेंट्रल गवर्नमेंट। और सेक्शन 10 सेज कि स्टेट गवर्नमेंट विल टेक ऑल नेसेसरी मेजर्स फॉर taking action as well as for controlling and regulating the drugs, the supply and use of narcotic drugs. And lastly, which means the state government, jab aayegi, it will have a lot of work to do, and it can really do a lot by invoking section 10. Under section 10 it can form people's committees, it can form district level committees, जैसे अभी बनी भी हैं, और भी चीजें की जा सकती हैं। और बस मुझे यही कहना था, और मुझे नहीं कहना कुछ। माजिद साहब, जिस तरह से फैज साहब, मैंने जो आपने मुझे सवाल पूछा था, यहाँ मैं भी अर्ज करना चाहूँगा, जो मैं आपकी ध्यान में कुछ अलग जगह से लेना चाहता हूँ। हम जब ड्रग एडिक्शन बोलते हैं, एक पहले ये टर्म ठीक नहीं है, ड्रग एडिक्शन, इसकी टर्म्स को चेंज करने की जरूरत है। स्टिग्मेटाइज करते हैं हम लोगों को, इसको आहिस्ता आहिस्ता में डिस्टिग्मेटाइज करने की, वो अलग बात है। मगर यहाँ जो मैं आपकी ध्यान ले रहा, वी से एडिक्शन मीन्स एब्यूज लायबिलिटी जिस दवाई को है, अगर आप देखोगे इसको एक्चुअली एक स्पेक्ट्रम है। आप हेरोइन लेते हो, वो एक अलग एक्सट्रीम स्टेप है। अगर आप आहिस्ता आहिस्ता नीचे आते हो, माइल्डर फॉर्म ये स्मोकिंग से शुरू होता है, कैफीन यूज से होता है, अल्कोहल से होता है, दीज आर सोशली एक्सेप्टेबल। gradually go up, they become socially unacceptable till they reach to levels sometimes toxicity. अगर आप देखोगे एक सुसाइड जो करते हैं आज बच्चे, That is the extreme form of the same story. जी, जिस तरह से आपने मोहम्मद अशरफ गनाई साहब बता दिया, नाज़रीन मोहतरम, वैसे तो तोही वानन, जिस तरह से अभी डायरेक्टर साहब ने इशारा दे दिया, इन्होंने कहा, हमने पिछले शुमारों में भी बात की कि यूजर अमुक बुनियादी ये वुचान कि यह स्टार्ट गसान सिगरेट पे, और उस सिलसिले में खुसूसी तौर हमने अपने घरों में जितनी भी बच्चियां हैं, जितनी भी लड़कियां हैं,
उनसे हमने रिक्वेस्ट की है, उनसे हमने दरख्वास्त की है कि एक बाप जो है तमिस सारी खुद ज्यादा टट पन कूर आसान तो अगर यह कूर अमिस पत रोज अमिस मालिस सिगरेट चेन खतर सह रुकावन खतर तम खतर सठा अहम काम है कि कूर अंजाम दित और इस सिलसिले में बिल्कुल पिछले कई शुमारों में लगातार हमने ये रिक्वेस्ट की है। माजिद साहब आपकी तरफ बढ़ना चाहेंगे। जो आगाज किया गया, जिस तरह से कहा गया कि हेकु यह चीज वनिथ कि यह मेंटल हेल्थ कत आई मज मेंटल हेल्थ सिगरेट यह चीज कित हेकु तुम समझ बह कर गोड यमो सरन वोन खुर्शीद सबन तारिक सबन वोन कि वी हैव a drug de-addiction policy in place for this Jammu and Kashmir, and it was fortunately made under the leadership of Shri Atal Dalloji in 2018 once he was Commissioner Health Government of Jammu and Kashmir. तो उसमें जैसे सर ने पहले ही बता दिया कि उसमें बहुत ही elaborated, I think it's more than 100 pages document, but what is rightly said that we have meetings, I am part of meetings. पिछले तकरीबन 3 साल से almost every other month जो हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब है यहाँ पे, इससे पहले एजाज असद साहब थे, एंड राइट नाउ जो अभी डिप्टी कमिश्नर साहब हैं, वी हैव एवरी 2 month अपडेट फ्रॉम द ऑल स्टेक होल्डर्स, इट्स ऑन रिकॉर्ड। और मैंने 3 मीटिंग्स जो अभी प्रेजेंटली एलजी साहब हैं उन्होंने JNK लेवल की भी एनकॉर्ड की मीटिंग की है। थिंग्स आर इन प्लेस, दे आर देयर, रूल्स आर देयर, बट एज खुर्शीद साहब सेड, they have to be on the ground, they have to be implemented. More has to be done. More has to be done. You cannot lie down, okay, we have a document and keep on meeting and picking. We need to actually act on these things. लेकिन अभी जो एडमिनिस्ट्रेशन मुतहरिक हुई है मेरे ख्याल में, we are seeing a good future as sir also said. Mental health के हवाले से issues इसका आगाज है, मुख्तसर हमारे पास सिर्फ 10 मिनट है। See, there are psychological issues actually जो इंसान को, जैसे मुदस्सिर जी ने कहा कि पॉजिटिव कोपिंग एंड नेगेटिव कोपिंग जी, तो उसमें सर ने प्राइमरी प्रिवेंशन की बात करी। मैंने 4-5 चीज़ें कही, उनको 1-2 मिनट लगेंगे बताने में मुझे। वन इज़ दैट वी डोंट टीच लाइफ स्टाइल टू आवर चिल्ड्रन, वी हैव फॉरगॉटन इट, वी ओनली आर बॉदर्ड अबाउट नीट एंड JEE ग्रेड्स। मेरा हमसाया JEE ग्रेड में आ गया, वो इधर, वी डोंट टीच देम लाइफ स्टाइल। सो एडुकेट स्लीप, कब बच्चा सोता है कब उठता है हमें पता ही नहीं होता। आप सिगरेट की बात करें, आई एम टॉकिंग अबाउट मोबाइल फोन, इंटरनेट, the material they access in the internet, that is also pathological gambling जो है, it's a diagnosis now. गैम्बलिंग करते हैं आज बच्चे फैमिली में खाना ही नहीं खाते हैं, डिनर ही नहीं करते हैं दस्तरखान पे, अलग कमरों में खाते हैं। देन बैलेंस्ड डाइट, सर ने एक को कहा था कि हम मीटिंग्स में बैठ रहे हैं, डिस्लिपिडीमिया हो जाएगा हमारा, ओबेसिटी हो जाएगी। सो बैलेंस्ड डाइट पे कोई कंसंट्रेट नहीं करता पेरेंट हमारा। देन सी रिज्यूनेटिंग आवर कल्चर, हमारे कल्चरल वैल्यूज क्या थे, बहुत अच्छा, हमारे जो दीनियात थे या बाकी हिंदू बुक्स थे, होली बुक्स थे, वो पढ़ाया जाता था, पाठ पढ़ाया जाता था, सवेरे आयतुल कुर्सी पढ़ाई जाती, वेयर हैव दे गॉन? So our culture is also eroded. We have to revisit our these things. वातो ना बेअत की मालिस माजू गडनथी बुनियादी आत्मजन रोल अदा करना, क्योंकि सबसे पहले जो है ये बच्चा जो है माँ बाप को सबसे पहले नजर है, जब वो इनके पास पहुंचेंगे तो तब ये कुछ कर सकते हैं। Absolutely. फिर अकॉर्डिंगली जब आपके पास आ जाएंगे तो सबसे मेन किरदार जो अदा करना है वो इसमें नाज़रीन मोहतरम आपको बताना चाहेंगे, हम चारों इस पर है कि माँ बाप की सबसे बुनियादी रिस्पांसिबिलिटी माँ बाप की, फैमिली की, मालिस माजुन युस फैमिली वुचुन थैक्स कि अशि फैमिलीज, वी हैव न्यूक्लियर और एक्सटेंडेड फैमिलीज, यूजुअली एक्सटेंडेड फैमिलीज हैव अ कवर बीच लकट सोसाइटी, ये अक्स पे नजर जानान ये ग when but these children when they go to hostels, they go for training, they go to eating, they become more susceptible, they lose the control of family. Absolutely. That time awareness of these individuals from schools and colleges is required. Absolutely. स्कूल हज कत करो तो हम मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा आपकी तरफ बढ़ना चाहेंगे, क्योंकि तह वनो असल कत तह फरमो कि अ बच्चे समझन जरूरत, अमिस बच्चस हे कि मोल मोज समझित, बे हे स्कूलस मज पनुन उस्ताद समझित। तो इस सिलसिले में आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि इसी सवाल के तहत हम रिएक्शन फिर जनाब खुर्शीद साहब से भी लेना चाहेंगे। जी मैं ये समझती हूँ कि हर स्कूल में एक साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है,
ताकि जो हम मेंटल हेल्थ पे बात कर रहे हैं, जो अमराज छुपे रहते हैं उस एज में और आगे चल के बहुत बड़े निकल के आ जाते हैं. फॉर एग्जांपल डॉक्टर माजिद विल डेफिनेटली से यस टू इट कि ADHD छो ऐसे ब्रोट कुन पता डेफिनेटली सब्सटेंस अब्यूज़स में गसान कन्वर्ट गसान. रीजन बिहाइंड तम साथ छुन अमस बिचारस कहीं ते आसान समझन वोल एक्सेप्ट करन वोल एज ADHD. व्हेन इट कम्स टू अदर स्टेट्स दैट ADHD सर्टिफिकेट यवन दिन ताकि सुबह एग्जाम्स में तमिस मिले एक्स्ट्रा टाइम. बट व्हेन इट कम्स टू आवर सोसाइटी एज सोसाइटी जहाँ पे अस मेंटल हेल्थ थोमुत बालाई ताक पे सरसी पे रुझान कत पे बोड़ मकान कूत बनावन बेकिस हमसायस कितन दिल जालुन कर्जस मज डूबित कितन तलाक होते हैं, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, फसाद हैं. ये बच्चे सबसे पहले मुतासर होते हैं. हमने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं, डिस्प्यूट्स जिन मतलब हमने इनमें देखा मियाँ बीवी में डिस्प्यूट से सबसे पहला शिकार जो है ये बच्चा होता है. जी तो मैं ये कह रही थी कि जहाँ पे हम सोसाइटी को खुश करने के लिए बहुत कुछ करते हैं और अपनी ज़ात से खफा होके अपने औलादों को भी एक वही मंजर रखते हैं कि तो छू युथुई बनन तो बोड़ मकान बनाओ तो कैपेसिटीज तुम हेकवा कर तो अत रुझान तो अत लगाव कि ना अत कुन कहीं थवा. डॉक्टर माजिद ने बहुत अच्छी तरह से बोला सोन क्राइटेरिया मोन बच्चे गस नीट क्वालिफाई कर. व्हेन इट कम्स टू मी एज अ मदर माय कंसर्न शुड बी आई शुड हैव अ हैप्पी चाइल्ड. As simple as that. वो कैसे होगा आज के माहौल जो माजिद साहब ने बिल्कुल फरमाया. उन्होंने कहा कि मोल छोसा किस कमरे में सुशा मोबाइल ऐसे लगे बाइक छोसा बेस कमरे में सुशा मोबाइल ऐसे हुति पाने हाल बेखबर हुति पाने हाल बेखबर. तो नौबत हमारे पास ये है. फिर से ये आ गया साइकोलॉजी सेज अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा वायलेंट ना हो तो आपको कभी भी वायलेंस नहीं करनी है, उसको हैरेस नहीं करना ताकि वो भी उनको पता चले कि मुझे काम कूल. फिर से हम आगे जिस तरह से आपने मुदस्सिर अजीज साहब कहा बच्चे को समझ की जरूरत है. आखिरी सवाल हम हर एक से लेना चाहेंगे. जनाब खुर्शीद साहब ये बताइए कि जो हमारे तालीमी इदारे हैं या उसके साथ साथ जो हमारी सोसाइटी है तो किस तरह से आप समझ भी करना चाहेंगे और अपना आखिरी मैसेज भी आपका इसी सवाल में होगा क्योंकि हमारा वक्त इख्तिताम को. मेरा जनाब ये है कि जो गवर्नमेंट है, चाहे आज की अब नई गवर्नमेंट आने वाली है, ये 4 A's को पकड़ ले. वो मैंने ये पढ़ा हुआ है इसलिए मैं ये यहाँ कहना चाहता हूँ. जी बताइए. A नंबर 1 इज अवेयरनेस जनरेशन, जैसे हम आज कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं. दूसरा A है कि जो ड्रग्स है इनकी एक्सेसिबिलिटी जो है वो रेस्ट्रिक्ट करनी है. वी हैव टू एंश्योर दैट दीज ड्रग्स आर नॉट बिकमिंग अवेलेबल ईजिली अवेलेबल. द थर्ड पार्ट इज दैट द ट्रीटमेंट एंड डी एडिक्शन हैज टू बी accessible. So that people who are affected by it voluntarily and easily are able to get treatment, because that is one of the reasons. कहते हैं कि मैं पिछली बार भी मैंने सेमिनार में कहा कि अगर इतने लाखों लोग अफेक्टेड है तो 70,000 ही क्यों ट्रीटमेंट के लिए आ रहे हैं. सही बात है. तो इसका मतलब है ट्रीटमेंट की फैसिलिटी इतनी एक्सेसिबल नहीं है, इतनी ईजी नहीं है. सो द फर्स्ट इज अवेयरनेस, सेकेंड इज restricting accessibility to drugs, third is increasing accessibility to treatment, and the last is जो डॉक्टर साहब ने कहा और माजिद साहब ने भी कहा कि भाई बाकी एक्टिविटीज क्रिएट करो, गेम्स बता दो बच्चों को, बच्चों के लिए गेम्स फैसिलिटीज क्रिएट करो, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज क्रिएट करो, रिक्रिएशनल फैसिलिटीज क्रिएट करो. स्कूल्स एंड कॉलेजेस में ऐसे कॉम्पिटिशन्स करो, क्विजेस करो, डिबेट्स करो, एक्टिविटीज करो, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज करो ताकि बच्चे उसमें इन्वॉल्व हो जाए. और जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, मैं उसमें रिएक्ट करूंगा कि इससे इन्होंने बहुत अच्छा कहा कि अगर बच्चे घर के बाहर ये सीखते हैं फिर वापस आते हैं, मैं कहूँगा माँ बाप को देखना चाहिए कि इसमें क्या चेंज आया है और देन अकॉर्डिंगली उनको फिर से कोशिश करनी चाहिए करेक्शन करने की. आपने बिल्कुल ठीक कहा. तो मैं इसी तरह से कंक्लूड करना चाहता हूँ 4 A's फॉर द न्यू गवर्नमेंट एंड फॉर द सोसाइटी. जी, जिस तरह से अभी जनाब खुर्शीद साहब ने अपनी तासुरात दे दी, इन्होंने बता दिया. डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, आखिरी सवाल आपके लिए और यही कि इसमें आपका मैसेज भी होगा कि आप पे बहुत सारी जिम्मेदारियां इस वक्त आयद है, इसके बगैर भी, लेकिन ये एक और बोझ हम आपके कंधों पे डालना चाहते हैं जो इस सिलसिले में आपने जो मतलब काम करना है
रिहैबिलिटेशन की अगर बात करेंगे, ट्रीटमेंट की अगर बात करेंगे, सिक्किम किस तरह का किरदार अदा करेगा? आखिरी सवाल है इसमें। पहले मैं एक चीज़ बताऊंगा बिफोर आई विल से सिक्किम का रोल इसमें क्या रहेगा। मतलब मैं ये एक बात बताना चाहता हूं कि देयर इज ऑल्सो सिग्निफिकेंट प्रपोर्शन ऑफ दी एडिक्शंस। जो एक होता है अल्कोहल, फॉर्चुनेटली वो यहाँ कम है, ज़्यादा नहीं है। कैनबिस का यूज़ यहाँ है, लेकिन जो ड्रग्स जैसे हीरोइन वगैरह जो अब्यूज़ के लिए बनाए जाते हैं, जिनको ट्रैफिकिंग में यूज़ के, वो भी है। लेकिन इनएडवर्टेंटली हमारे बहुत सारे दवाइयाँ जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स है, इवन स्टेरॉइड्स, उनका भी मिसयूज़ होता है। तो ड्रग डिपार्टमेंट जो है, ड्रग कंट्रोलर डिपार्टमेंट, उनको भी ये देखना है। तो हमारा रोल क्या रहे सिक्किम, मैं चाहूँगा हम इसको साइंटिफिकली अप्रोच करेंगे। वी आर रेडी टू ज्वाइन विद ऑल स्टेक होल्डर्स, बट एट सिक्किम आई ऑफर 3 थिंग्स। पहला हम ऑफर कर रहे हैं कि वी विल ज्वाइन हैंड्स विद स्टेक होल्डर्स फॉर बोथ अवेयरनेस प्रोग्राम एज वेल एज इम्प्लीइंग लेजिस्लेशन। दूसरा, वी ऑफर दैट वी विल गो साइंटिफिकली ट्राई टू अंडरस्टैंड दी कॉजेशन, रिस्क फैक्टर्स, कौन सी रिस्क फैक्टर्स है, जेनेटिक है, लायबिलिटी है, फैमिलीज में है, असेसमेंट करेंगे स्कूल्स में या उन फैमिलीज में जिनको हम ये रिस्क फैक्टर्स अंडरस्टैंड करके, ताकि वी अप्रोच दिस साइंटिफिकली। थर्ड वाला जो मैं कहता हूँ, वी विल बी एक्चुअली साइकेट्री डिपार्टमेंट हमारे सिक्किम मेडिकल कॉलेज में है। मैं इसको एक यूनिट सिक्किम में भी शुरू करूंगा। मैंने परसों ही बोला, क्योंकि सिक्किम में अभी तक हमारे फॉर्मल साइकेट्री डिपार्टमेंट नहीं था। वी आर स्टार्टिंग यूनिट देयर। एक ड्रग एडिक्शन क्लिनिक वहाँ रहेगा, जहाँ पे हम थोड़ा उसको थोड़ा सा इन डेप्थ एनालिसिस किया करेंगे रिसर्च की तरफ से, ताकि हम देखेंगे अगर कोई इसका शिकार हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ। और ड्रग एडिक्शन के साथ जब कोई इंजेक्शन यूज करता है या कुछ, उनको और बीमारियां लगती है, हेपेटाइटिस, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस और टॉक्सिन्स और डेथ्स हो जाती हैं, ओवरडोज। उन चीज़ों के लिए हम एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, ये जो इस तरह का आज के सेशन के लास्ट के निचोड़ में आपने इस तरह का डिसीजन दे दिया, आपका इस सिलसिले में खुसूसी तौर हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। आपसे जानना चाहेंगे आखिरी रिएक्शन जनाब माजिद साहब। माजिद साहब, जो अभी आपने इशारा दे दिया, आपके पास इस सिलसिले में बहुत कुछ है कहने के लिए, लेकिन वक्त हमारे पास उतना है नहीं। किस तरह से सम अप करना चाहेंगे आप? से एक सेंटेंस में बोलूँगा, जो मैंने आई हैव स्टार्टेड माई सब्सटेंस अब्यूज रिसर्च और सर्वे इन 2002, आज 22 साल हो गए, आई एम कंटिन्यूइंग विद इट। तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि कशिर पठ वन बह यह ड्रग एडिक्शन तिथ पे तुम हमसाय गरस नार लोगमुत, तुम छप कर बिल्कुल अस गि कहीं तन। सो द डिनाइल दैट फैमिलीज हैव कि हमारे बच्चे को कुछ नहीं हो सकता, अमिस बोड़ बंगलो, अमिस बड़ गाड़, अमिस गारत, अमिस हो, अमिस गि कहीं तन। बट वी हैव टू अंडरस्टैंड, कोई भी बच्चा ड्रग एडिक्शन से इम्यून नहीं है। Anybody can contract this madness. Irrespective of gender also. Yes, yes sir. So ये चीजें देखते हुए जब आग लग जाती है मोहल्ले में, सारे इकट्ठे हो जाते हैं, फायर सर्विस को बुलाते हैं, हमसाया आ जाते हैं, रिश्तेदार आ जाते हैं। Why? To prevent his house from getting yes. एंड अपने मकान की भी वो कहीं चिंगारी इधर ना आ जाए तो हमारा मकान भी इसी के साथ ख़त्म हो जाएगा। आई वुड पुट इट लाइक दिस कि सिनेरियो बहुत ही अलार्मिंग है एज इट इज़। वी हैव फैसिलिटीज़, बट एज सर सेड एंड डायरेक्टर साहब सेड दैट वी नीड टू प्रॉब्ली रिज्यूवनेट, और बहुत कुछ करने की अभी भी ज़रूरत है। क्योंकि अगर आपको एक बच्चा भी मरता है महीने में ड्रग एडिक्शन की, जो हम देखते हैं ओवरडोज से कैजुअलिटी में आया, बिल्कुल मरते हैं, एंड इज डेड। और अपनी माओ का आपने देखा कि माओ को मारते हैं इस तरह। सर रात को सोया था, सवेरे उठा ही नहीं। यार आपने स्क्रीनिंग इनको सिम्टम्स देखे, ये मा सीर घर, अमिस मा खुमार अचन पे, अमिस मा ख थर थर यु बत खेवान, अमिस मा गो बिहेवियर चेंज, ये मा लोग डिविएंट बिहेवियर करने, ये मा लोग तुमन नफरन सत अमिस ब्रो ऐसा कनेक्शन कहीं तुथ स्ट्रास सत गो कनेक्ट, अमिस मा गो निंद्र वारिया डिस्टर्बेंस शुन तुम पाई थवान, बह शंगो दोहस रातस परो बह, यह शुन तुम पाई थवान। गो अगर यम चीज़ा पतर हिश उठन लग, आई डोंट मीन एवरीबडी यम सिम्टम आसान साज ड्रग एडिक्ट, बट हमारे पेरेंट्स को बहुत ही मोहतात रहने की जरूरत है, क्योंकि ये चिंगारी जो उस मकान में है वो आपके मकान में भी आ सकती है। इसका साहब ये दोबारा हमें नाजरीन को ऐसे समझाना, वो माजिद साहब बोलते ये एक तरफ की कंटेजियस डिजीज है। मीन्स अगर 4 बच्चों को मोहल्ले में है,
वो लाइकली और 16 को इन्वॉल्व करने वाले हैं आगे, तो इसलिए हमें उसको ध्यान देने की हमें जरूरत है। ये नहीं कि किसी और का बच्चा है, वो बच्चा हमारा है। बिल्कुल सही है। मुख्तसरन एक लाइन में आपका मैसेज हम कंक्लूड करना चाहते हैं। मेरा मैसेज यही होगा कि पेरेंट्स को कनेक्ट रहना है, एज मच एज दे कैन, ओपन रहना है, नॉट कि वो बच्चा जो करेगा उसके लिए मैं अवेलेबल हूँ, नहीं, बच्चे के लिए इमोशनल बॉन्ड्स क्रिएट करके उसकी अवेलेबिलिटी लाशऊरी से एक शऊर के दरमियान का जो फासला है वो बना के रखे। लाशऊरी से शऊर का फासला, यानी लाशऊरी में अगर बच्चा चला जाता है तो उसको शऊर का रास्ता दिखा के हम फिर से अपने घर में, मोहल्ले में जगह दे। जैसे डॉक्टर माजिद ने बहुत अच्छे से कहा, वो आग लग चुकी है, चिंगारियां उड़ रही है, हमें अपने घरों को बचाने की जरूरत है, और वो घर तब बचेंगे जब हम अपने औलादों को अपने सीनों से, अपने जज्बातों से कनेक्ट करके रखेंगे। शऊर का रास्ता दिखाना है, या हमारे वालिदैन को ये देखना है कि वाकई तौर क्या हमारा बच्चा शऊर के रास्ते पे है। जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने दूरदर्शन न्यूज को अपना कीमती वक्त दे दिया। कोई बात नहीं, मैं तो फ्री हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, इतना अदीमुल फुर्सत होने के बावजूद आप यहाँ पे आए, इनके हम मशकूर हैं। आपने इस सिलसिले में अपना कीमती वक्त दे दिया, और खसूसी तौर जो लास्ट पे आपने बता दिया कि इन पेशेंट्स के हवाले से किस तरह की फैसिलिटीज आप रखेंगे स्कीम्स में, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया। और मैं समझता हूँ ये जो हम कर रहे हैं ये इबादत है, क्योंकि इसका ऐसा फल मिलेगा। बिल्कुल बिल्कुल। डॉक्टर प्रोफेसर अब्दुल माजिद साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दूरदर्शन न्यूज़ को दे दिया। मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दे दिया। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। सब शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, तुहंद सठा सठा शुक्रिया। गंट पेठन वुचु तह बूजू तह कम कम खास कथ आई वन, अमा आखिरस पे सिर्फ अख इल्तिमास जे अगर मालिस माज बास जी म्यून बच्चे यह हेतुन ट्रैक डालुन, वाकई तौर अत खसूसी तौर अमी सात जोन दिन जरूरत। सो अलग कमरस मज मोबाइल माल सुंद रटुन, बच सुंद रटुन, सह त्रो वन अक्सी जाय यीतव, अक्सी दस्तरखानस पे इकवट करतव शामस डिनर त, पानवन हेतव अख अकिस साम त, वुचतव कुस कत डंज पे कुस कत लेवल पे। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर।